बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 12 अक्टूबर 2025 इतवार का दिन और इंतहाई खौफनाक तरीन इतलात पाक अफगान बॉर्डर से इस वक्त सामने आ रही हैं। पूरी रात वहाँ पर जंग लगी रही। पाकिस्तान की फ़ज़ाइया की तरफ से वहाँ पर 8 स्ट्राइक्स जो हैं वो लॉन्च की गई और ख़बरें मैंने आपके सामने भी रखी कि किस तरह से जो पाक फ़ज़ाइया है उन्होंने 8 स्ट्राइक्स जो है वो आज भी लॉन्च की और ये मज़ीद जो है वो जारी रहेंगी। लेकिन फिर उसके बाद जो है वो अफगान वज़ारत दिफ़ा एक स्टेटमेंट जारी करती है और पाकिस्तान से माफ़ी मांगती है कि हमने अपने रिटेलिटरी अटैक जो हैं वो उसको रोक दिया है। खुदा के लिए पाकिस्तान जो है वो अपने हमले रोक दे। अब जो खबर आ रही है पाकिस्तान की तरफ से, जो ISPR और सिक्योरिटी राइट जो है इस खबर की तस्दीक कर रहे हैं कि अब पाक फ़ज़ाइया और पाक फ़ौज के ऐलान ने इस वक्त पूरे के पूरे भारत में और अफगानिस्तान के अंदर जो है वो तबाही मचा कर रखती है। और ये चूंकि आज जो अटैक्स किए गए तालिबान की तरफ से, ये भारत की ईमा के ऊपर की गई है, TTP की ईमा पर किए गए, ये उनको बचाने के लिए की गए हैं। आज शदीद लड़ाई जो है वो शुरू हो गई है अब, और अब हम नहीं छोड़ेंगे। पाक फ़ज़ाइया और पाक फ़ौज की तरफ से क्या ऐलान किया गया है और जो माफिया मांगी जा रही हैं अफगान तालिबान की तरफ से, उस पर पाकिस्तान की फौज का रद्द-ए-अमल सामने आया है। पाक फौज क्या करने जा रही है, ये स्टेटमेंट्स इस वक्त इंपॉर्टेंट हैं जो आपके सामने रखनी है। उसका हमने मुकम्मल तौर पर पोस्टमार्टम भी करना है और फिर दूसरी जानिब पूरी रात जो है वो बॉर्डर पर क़यामत सुगरा बरपा रही। वो क्या इत्तलात आ रही हैं वो भी आपके सामने रखूंगा कि पूरी रात जो है वो क्या चलता रहा, उसकी ब्रीफ समरी आपको बताई जाएगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद और पाक एयर फोर्स जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें। दुश्मन को पैगाम दें कि हम इस सारी सिचुएशन में पाकिस्तान के साथ हैं। अंदरूनी लड़ाइयां हमारी चलती बेशक चलती रहें, लेकिन हम अपनी फौज के साथ इस हवाले से जो है वो खड़े रहें। आगे बढ़ते हैं जनाब, बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें आ रही हैं। रात भर जो है वो लड़ाई चली, तालिबान ने जो है वो रिटेलिटरी अटैक जो उनको लॉन्च किया और मुख्तलिफ मकामात पर तकरीबन कुछ 27 मकामात कह रहे हैं कि वहाँ पर फायरिंग का सिलसिला जारी रहा। और फिर जिस तरह से पाकिस्तान की फौज ने मौसर कार्रवाई की, जवाबी वार किया, तो उसके बाद ये सारे नंगे पाँव भागे। अफगान अलकार भी, TTP भी, और लाशें वहाँ पर पड़ी हुई थी। तबाही तबाही थी और वो लाशें छोड़कर वहाँ से उनको भागना पड़ा था। और फिर पाक फ़ज़ाइया ने जिस तरह से 8 स्ट्राइक्स को लॉन्च किया, उसकी वीडियोस भी जारी कर दी कि हमने किस तरह से अफगानिस्तान की चेक पोस्टों को जो है वो तबाह किया और किस तरह से जो है वो हमने जो है वो इनके टारगेट्स जो है वो लॉक किए थे। अब फिर रात को तकरीबन 12:30 के करीब पाकिस्तान की जो फाइटर जेट्स हैं वो फिर अफगानिस्तान की फिजाओं को अपने कंट्रोल में लेते हैं। फिर एक बार फिर से वहां पर जो है वो 8 स्ट्राइक्स को लॉन्च किया गया मुख्तलिफ मकामात के ऊपर, और पाकिस्तान जेट्स बॉम्ब द तालिबान पोजीशन ऑन बहारमका डिस्ट्रिक्ट ऑफ हलमंद प्रोविंस। हलमंद प्रोविंस जो है वहां पर पाकिस्तान की एयरफोर्स जो है उन्होंने अपने तालिबान की पोजीशन के ऊपर बम्बार्डमेंट की है। एज पर अफगान मीडिया, पाकिस्तान एयरफोर्स एक्टिव इनसाइड अफगानिस्तान। अफगान मीडिया ने भी कहा कि पाकिस्तान की एयरफोर्स है वो अफगानिस्तान में दाखिल हो गई है। मल्टीपल 8 स्ट्राइक्स ने हलमंद, खौस्त एंड जलालाबाद, एज पर अफगान मीडिया, ये अफगान मीडिया कह रहा है। और फिर ये बताया गया कि पाक फ़ज़ाइया जो है उन्होंने अपनी 8 स्ट्राइक्स की हैं। अब उसके बाद जो है होता ही है, इन 8 स्ट्राइक्स के बाद जो डिफेंस मिनिस्ट्री है अफगान तालिबान की, वो कहती है कि जनाब आप जो है वो अपने अटैक्स बंद कर दें, हमने भी अपने अटैक्स में बंद करते हैं और हम पाकिस्तान को वार्निंग दे रहे हैं। आप पाकिस्तान को धमकी दे सकते, आप पाकिस्तान को धमकी दे रहे हैं कि आप हमारे ऊपर अटैक ना करें। आप किस बिहाफ पर धमकी दे रहे हैं? हमने सिर्फ उन टारगेट्स को लॉक किया, हमने उसे उन टारगेट्स को तबाह किया जहां पर दाइश की मौजूदगी थी, जहां पर TTP की मौजूदगी थी, जो पाकिस्तान में आकर दहशतगर्दी कर रहे थे। इसमें बड़ा वाज़िह तौर पर दुनिया के सामने मकरू चेहरा अफगानिस्तान का, तालिबान का सामने आया कि किस तरह से ये दहशतगर्दों को पनाह दे रहे हैं, फिर उनको सेफ हेवन प्रोवाइड कर रहे हैं, फिर उनको बचाने के लिए पाकिस्तान पर अटैक लॉन्च कर रहे हैं। इससे चीज़ें बड़ी वाज़िह हो रही हैं, डॉट से डॉट्स कनेक्ट हो रहे हैं कि अफगान तालिबान जो है वो कहता है कि देखिए हमें अमेरिका भी नहीं गिरा सका, हमें सोवियत यूनियन भी गिरा सकी। आप तारीख पढ़े कि अमेरिकन फौजी कहते हैं कि अगर हम अफगानिस्तान से हमें मुंह की खानी पड़ी तो उसकी सबसे बड़ी वजह जो थी वो पाकिस्तान की आया से थी, वरना अफगान तालिबान को तो हम कच्चा खा देते, लेकिन हमने पाकिस्तान अफगानिस्तान को प्रोटेक्ट किया, हमने जो है उनका साथ दिया। इसी तरह से सोवियत यूनियन जो है वो यहाँ पर जंग लड़ती रही और टुकड़े टुकड़े हो गए। किसने किए? पाकिस्तान की मदद से सारा कुछ हुआ। ये ऐसा नहीं है, पाकिस्तान ने हमेशा इनको प्रोटेक्शन दी, लेकिन ये नमक हरामी जो है वो करते रहे। अब जब मैं आपको कह रहा हूँ कि अब पाकिस्तान की फ़ज़ाइया और पाकिस्तान की फौज जो है वो नहीं छोड़ेगी, पूरी रात बॉर्डर पर जो है वो क़यामत सुगरा बरपा रही, वो क्या खबर आ रही है जनाब? डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से जो कहा गया, अब उसका
کا جواب آپ ذرا سن لیں کہ پاکستان کی طرف سے کیا جواب دیا گیا ہے. افغانس آر آسکنگ پاکستان فار ڈی ایسکیلیشن بٹ دس ول اونلی اسٹاپ ایٹ the terms of پاکستان. now it's too late to show any mercy. افغانستان نے کہا کہ پاکستان جو ہے اپنے ڈی ایسکیلیشن کرے, پاکستان جو ہے وہ پیچھے ہٹے, لیکن اب کہا جا رہا ہے کہ یہ صرف پاکستان کی شرائط کے اوپر ہم ایئر اسٹرائکس رکیں گے. ایئر اسٹرائکس نہیں رکیں گی, مزید اقدامات جو ہے وہ کیے جائیں گے, اور مزید جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جو مزید اس طرح کے حملے جو ہیں وہ کیے جائیں گے, ایئر اسٹرائکس کو لانچ کیا جائے گا. اور ابھی یہ خبر آ رہی ہے کہ پاکستان ہیز ناٹ ایگریڈ ٹو سیز فائر ایز یٹ, کہ پاکستان نہیں تیار ابھی تک سیز فائر کرنے کے لیے. یہ بھی بڑا کیٹیگوریکلی جو ہے بتا دیا گیا کہ ہم سیز فائر نہیں کریں گے, صرف ایک شرط ہے کہ آپ ٹی ٹی پی کو لگام دیں, ہم ان کی جو ہے وہ اگر ان کے شیلٹرز کو تباہ کرتے ہیں آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں, کیونکہ دہشت گردوں کے خلاف پاکستان کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے. ہم نے ان کا ایک ایک ٹھکانے کو تباہ برباد کرنا, ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. صرف پاکستان کی شرائط کے اوپر سیز فائر رک سکتا ہے, ادروائز سیز فائر نہیں روکیں گے. یہ پاکستان کی سیکورٹی ذرائع کی طرف سے باضابطہ طور پر اعلان کنوے کر دیا گیا, اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے کہ پاکستان اب کی بار پیچھے نہیں ہٹے گا. یہ واضح طور پر انڈیا کو بھی پیغام ہے, افغانستان کو بھی پیغام ہے. انڈیا چونکہ طالبان کو استعمال کر کے پاکستان کی اس بارڈر سے حملے کر رہا ہے, ظاہر ہے آپریشن سندور 2.0 یہی ہے. میں ہمیشہ آپ کو 2-3 ویڈیوز میں کہہ رہا تھا کہ آپریشن سندور ڈیزائن ہو رہا ہے, جو اس کا دوسرا ورژن ہے, اور وہ ورژن یہ ہے کہ افغانستان کے راستے پاکستان پر حملہ کرنے. آج آپ نے اس کا منہ بولتا ثبوت دیکھ لیا کہ پوری رات جنگ لگی رہی, اور انڈین میڈیا کیا کرتا رہا کہ پاکستان کا طالبان نے جیٹ جو ہے وہ مار گرایا. تو اب پروپاگنڈا دیکھیں کہ AK-47 سے کیا F-16 یا JF-17 تھنڈر جو ہے آپ گرا سکتے ہیں. انڈین میڈیا یہ خبریں جو ہے وہ دیتا رہا. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ افغان طالبان ہیو اناؤنسڈ ا سیز فائر, ویل اٹس اپ ٹو پاکستان ناؤ ہاؤ اٹس اینڈ. افغان طالبان نے سیز فائر کا اعلان کر دیا ہے, لیکن اب پاکستان کے اوپر ہے کہ پاکستان اس کو کس طرح سے ختم کرتا ہے. پاکستان نے اب واضح طور پر کہہ دیا کہ ہم کسی صورت جو ہے وہ اب TTP کے ٹھکانوں کو, داعش کے ٹھکانوں کو نہیں چھوڑیں گے. یہ اعلان جو ہے وہ پہنچا دیا گیا ہے طالبان کو, یہ پیغام دے دیا گیا انڈیا کو بھی کہ اب آپ دیکھیں اب ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے. ٹائمنگز امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان نے ایک وقت میں بھارت کے ساتھ بھی, یہ بھارت کے اوپر بھی اٹیک ہے, یہ افغانستان کے اوپر بھی اٹیک ہے, کیونکہ جب افغان فارم منسٹر انڈیا میں موجود ہیں, پاکستان کی طرف سے ایئر اسٹرائک کو دوبارہ لانچ کیا گیا اور ہم نے جواب دیا ہے طالبان کے حملوں کا. تو پوری رات جو ہے وہ بارڈر کے اوپر یہ ساری سچویشن چلتی رہی. پاکستان نے جس طرح سے ایئر اسٹرائکس کی, ان کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی جاری کر دیں, اور پھر اس کے علاوہ جو ہیوی ڈپلائمنٹ ہے افغان طالبان کی طرف سے وہ جاری ہے. پوری رات جو ان کی بریگیڈ تھی 205ویں جو بریگیڈ ہے طالبان کی, وہ پاکستان کی بارڈر جو کندھار کا بارڈر ہے وہاں پر ڈپلوائے کی گئی. اور اس کے علاوہ جو ہیوی ٹینکس ہیں, جو ان کی ری انفورسمنٹ ہے, وہ پاک افغان بارڈر کے اوپر جو ہے وہ طالبان نے وہاں پر تعینات کی. اس کی سب سے بڑی وجہ تھی کہ پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر دیا گیا طالبان کی طرف سے, کیونکہ وہ کہہ رہے تھے نا ان کی ٹرلی ڈویژن کہ ہم نے پاکستان کے خلاف جنگ کر دیا ہے, ہم اب حملہ کرنے جا رہے ہیں. پھر انہوں نے پاکستان پر اٹیک کیا, اور پھر آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے افغان طالبان اور TTP جو ہے اپنے جوتے چھوڑ کر وہاں پر بھاگی. لاشوں کے انبار تھے, تو اپنی لاشیں چھوڑ کر جو ہے بھاگ گئی ہے. اب وہ پاکستان سے جو ہے وہ مدد طلب کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے ہمیں معاف کر دیں, لیکن پاکستان جو ہے وہ اپنی شرائط کے علاوہ ان کی بات نہیں مانے گا. دوسری جانب بھارت جو ہے وہ بھی اپنی فضائی نقل و حرکت پاکستان کے خلاف کر رہا ہے کہ وہ موقع تان کر چاہتا ہے کہ وہ اپنی ایسٹرن بارڈر سے پاکستان پر اٹیک کر دے. ظاہر ہے 2 فرنٹ وار جو ہے وہ کھولنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ دونوں اینڈز کے اوپر جو ہے وہ انگیج رہے, لیکن پاکستان کی فوج اور فضائیہ نے بتا دیا ہے کہ ہم دونوں اینڈز کے, ہم چاروں طرف سے آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم اسی کلے ہی کافی ہیں, ہم اکیلے آپ کے خلاف جو ہے وہ جنگ لڑنے کے لیے پورا اتر سکتے ہیں. اور پاکستان کی جو TB2 ڈرون ہے وہ بھی انڈین سائیڈ کی نگرانی جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ اگر بھارت کو ہینکی پھینکی کرتا ہے تو ان کو بھی منہ توڑ جواب, فوری اور مؤثر جواب جو ہے وہ دیا جائے گا, اور کسی صورت جو ہے وہ ویٹ نہیں کیا جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس طرح آپ ناظرین رکھنے اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.